इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है पाक फौज के सिपा सालार ने किस तरह से दुश्मन को ललकारा है और इस वक्त भारत के अंदर हलचल मची हुई है। पाकिस्तानी कौम जो बड़े एक लंबे अरसे से इंतजार कर रही थी कि मसलाए कश्मीर पर और भारत के खिलाफ जो पाकिस्तान ने एक मुजरमाना खामोशी बरकरार रखी हुई है, उस पर कोई पाकिस्तानी बोले, पाकिस्तानी फौज उस पर एक्शन ले, तो आज आर्मी चीफ सिलेक्ट हुए, आर्मी चीफ बने हुए अभी मुश्किल से 4 दिन हुए हैं और आर्मी चीफ आज ही LOC पर पहुंचे हैं। भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया है, साथ ही साथ वार्निंग भी दी गई है और कुछ ऐलानात भी किए गए हैं जो मैं समझता हूं हकीकी मानों में कौम के जो जज्बात थे उसकी किसी सिपा सालार ने एक लंबे वक्फे के बाद तर्जमानी की है और एक बड़ा पॉजिटिव साइन है कि फौज बॉर्डर्स पर जा रही है, फौज LOC पर जा रही है, फौज के जिम्मे जो काम है फौज वो कर रही है, बजाय रजीम चेंज करना और सियासी पार्टियों को डायरेक्शन देना, कंट्रोल करना, उसके बजाय जो असल काम है उसकी तरफ फौज आ रही है। इसके अलावा जनरल बाजवा पर बड़ी अब शर्मिंदगी हो रही है PTI को, उस हवाले से भी हमने बात करनी है और डॉक्टर शहबाज गिल के खिलाफ शिकंजा फिर सख्त किया जा रहा है। तो सबसे पहले कश्मीर और बाकी ये सारे मामला देखिए। कश्मीर जिसको हम हर रोज कहते हैं और अब तो कहना भी छोड़ दिया कि कश्मीर हमारी शहरग है, कश्मीर हमारे जिगर का टुकड़ा है, कश्मीर की खातिर हम खून के आखिरी कतरे तक लड़ेंगे, ये एक टिपिकल बयानात। अब तो वो बयानात भी बंद हो गए थे। अब तो हम अपने इंटरनल मामलात के अंदर इतना फंस चुके थे कि हमारे पास वक्त ही नहीं था कि उन मजलूमों को भी डिस्कस कर लिया जाए। और खास तौर पे जो पिछले आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब थे, उन बेचारों की तो मसरूफियात ये थी ना कि PTI को क्या कहना है, काफली को क्या कहना है, बाप पार्टी, MQM, यानी उनको किस तरह से मैनेज करना है। तो ये जो नए सिपा सालार आए हैं, इनसे उम्मीद थी कि ये हरकत में आएंगे और ये जो मसाइल हैं उनकी तरफ फोकस करेंगे और ऐसा ही हुआ है। जनरल आसिम मुनीर साहब LOC पर पहुंचे हैं, रक्त चक्री सेक्टर है उसका दौरा किया है और जनरल आसिम मुनीर साहब ने यह ऐलान किया है कि भारत ने आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर गैर जिम्मेदाराना बयान दिया कि हम इसे हासिल करेंगे। उन्होंने कहा आओ जरा हासिल तो करके दिखाओ, जरा आओ तो सही। बयान तो दे रहे थे तुम कि हम आज़ाद कश्मीर लेंगे, हम गिलगित बल्तिस्तान लेंगे। उन्होंने कहा कि किसी ने गलत फहमी में जारहियत की तो पूरी ताकत से जवाब देंगे। तो ये वक्त की जरूरत थी। उन्होंने कहा किसी ने सोचा ना जारहियत करने का, और ये पिछले कई महीनों से उनके राजनाथ सिंह जो इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर हैं और बाकी उनके रिटायर्ड फौजी, हाजिर सर्विस फौजी गीदड़ भभकियां दे रहे थे, धमकियां लगा रहे थे। तो लिहाजा जनरल आसिम मुनीर का आओ जरा, आओ सही, हम तुम्हें देख लेंगे। ये कोई किसी गलतफहमी में मत रहे कि पाकिस्तान पर आके कोई हमला कर जाएगा या उसे जवाब नहीं दिया जाएगा या उसे हमला करने की इजाजत दी जाएगी, हम आपसे निपट लेंगे। तो लिहाजा इसके अलावा उन्होंने कहा कि मैं पूरी दुनिया से अपील करता हूं, पूरी दुनिया यह मसला कश्मीर का हल करे, अक़वाम मुत्तहिदा अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे। तो बड़ी एक स्ट्रॉन्ग आवाज में दुनिया को भी पैगाम दिया गया है और दुश्मन मुल्क भारत को भी पैगाम दिया गया। और इस वक्त मैं इंडियन TV चैनल्स देख रहा था, तमाम TV चैनल्स पर एक वो जिस तरह से वो चढ़ चढ़ के बोलती हैं कि पाकिस्तान के नए सिपा सालार ने, नए फौज के जर्नैल ने, फौजी अफसर ने, आर्मी चीफ ने इंडिया को ललकारा है, इंडिया को ये दिया है, इंडिया को वो किया है। तो लिहाजा इस वक्त वहां पे हलचल मची हुई है और मैं समझता हूं बहुत ज्यादा जो जुल्म हो रहा था, क्योंकि मेरा ज्यादा इंटरेस्ट और जिसके लिए मैंने ज्यादा काम किया है अपनी इस सहाफती जिंदगी में, वो है कश्मीर, वो है हिंदुस्तान के खिलाफ पाकिस्तान का मुकदमा लड़ना, चाहे वो इंडियन मीडिया हो। यानी मुझे याद है कि जब यहां पर अयाज सादिक ने कहा था ना कि जनरल बाजवा साहब के बारे में कि टांगें कांप रही थी, माथे पर पसीना था और जनरल बाजवा साहब आए भागते भागते कि ये हो जाएगा। उस दिन इंडिया का जो सबसे बड़ा TV चैनल है रिपब्लिक TV, अर्नब गोस्वामी, उसके शो में जाके मैंने दिफा किया था पाकिस्तान का। और उसके बाद बेशुमार इंडियन TV चैनल्स पर और ख़ास तौर पे बहुत सारे लोग जो मुझे रेगुलर देखते हैं वो जानते हैं कि मुझे इंडिया के अंदर बैन भी किया गया है। तो मैं इंडिया के अंदर बैन हूं, लेकिन हम वहां पे फिर भी अपने मुल्क का मुकदमा लड़ते हैं। तो मेरी जो सबसे ज्यादा ताल्लुक और हमदर्दी थी वो कश्मीरियों के साथ थी। बेशुमार लाखों लोग कश्मीर से मुझे फॉलो करते थे। तो बाद में इंडिया ने बैन कर दिया और ये YouTube चैनल भी, तो वहां पे मुझे बैन होना पड़ा। तो मैं सही मानों में समझता हूं कि हमने कितनी गफलत की है कश्मीरियों के लिए, हमने कितने उनको बेसहारा छोड़ा है। हमें जब इंडिया ने उनका स्पेशल रियासती स्टेटस जो खत्म किया था तो हमने खान साहब ने मुकदमा लड़ा,
لیکن اب تو اطلاعات اس طرح کی بھی آتی ہیں کہ انڈیا کے ساتھ یہ معاملات سیٹل کر رہی تھی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کہ یہ جو ایل او سی ہے نا اسی کو انٹرنیشنل بارڈر بنا دیتے ہیں. یہ انکشافات اب آ رہے ہیں سامنے اور اس وقت خان نہیں مانا تھا. پہلے شاید باجوہ صاحب نے خان صاحب کو منانے کی کوشش کی اور شاید اطلاعات ہیں خان صاحب نے کوئی حامی بھری بھی تھی, لیکن جب خان نے سوچا کہ یہ بہت بڑا ظلم ہوگا, یہ مجھ سے کیا کروا رہے ہیں, تو لہٰذا خان پھر دیوار بن کے کھڑا ہو گیا تھا. ذرا اندازہ کریں کہ جن لوگوں کو لڑنا چاہیے تھا, یہ اطلاعات مبینہ طور پہ ہے کہ جن لوگوں کو لڑنا چاہیے, جن لوگوں نے کشمیر کی خاطر قوم کے وہ جذبات سے کھیلے ہیں پچھلے 70-75 سالوں سے, وہی کہہ رہے تھے کہ ایل او سی کو انٹرنیشنل بارڈر بنا دیتے ہیں. تبھی تو مجرمانہ خاموشی تھی, انڈیا نے اتنی بڑی واردات ڈالی تھی. لہٰذا خان صاحب دیوار بن کے کھڑے ہوئے تھے اور اس ایک لمبے عرصے کے بعد کشمیریوں کا خون بہہ رہا ہے اور وہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو اب ایک سپہ سالار کا اپنی تقرری کے چوتھے 5ویں دن ہی ایل او سی پر پہنچنا, بھارت کو کہنا کہ اپنی حد میں رہو, اپنی اوقات میں رہو, تو یہ حقیقی معنوں میں میرے لیے تو ایک بڑی امید کی کرن ہے کہ کشمیریوں کی ترجمانی ہوئی ہے یا کشمیریوں کی کوئی کسی حد تک داد رسی ہوئی ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, ان کی مدت ختم ہو رہی تھی ملازمت کی 28 نومبر رات 12 بجے 2019 میں. جنرل صاحب نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا, خان صاحب مان گئے ایکسٹینشن دینے کے لیے. معاملہ سپریم کورٹ میں گیا, سپریم کورٹ نے جو ہے اس کے بعد کہا کہ 6 مہینے کی ہم اس طرح کے حالات میں توسیع دے رہے ہیں اور پارلیمنٹ جو ہے وہ کرے اپنی قانون سازی. اس وقت پیپلز پارٹی نے بھی ووٹ دیا, نون لیگ نے بھی ووٹ دیا, پی ٹی آئی بھی ساتھ اسی گناہ کے اندر. آج اس وقت کے اسپیکر اسد قیصر کی جانب سے یہ تسلیم کیا گیا ہے کہ ہم شرمندہ ہیں, ہم بہت شرمندہ ہیں, ہم نے زیادتی کی ہے بطور پارلیمنٹیرین, اور پارلیمنٹ پوری ہماری جماعت شرمندہ ہے کہ ہم نے جنرل صاحب کو ایکسٹینشن کیوں دی تھی. تو آج معافی بھی مانگی گئی ہے اور اعتراف جرم بھی کیا گیا ہے کہ ہم نے یہ گناہ کیا تھا, ہم نے یہ غلطی کی تھی. خیر, اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کو لڑوانے کے لیے تیاریاں ہو رہی ہیں اور اس پر کام بھی, جیسے اعظم سواتی کا پرچہ کٹ گیا اور اب شہباز گل کے خلاف بلوچستان میں ہی مقدمہ کٹ گیا ہے. یعنی اعظم سواتی کو بھی لے گئے نا, اور اعظم سواتی کے حوالے سے آج خبر یہ آئی ہے کہ وہ بیمار پڑ گئے ہیں. پہلے بھی بیمار تھے لیکن ان کی طبیعت خراب ہوئی ہے اور پھر ان کو مقامی ہسپتال کے اندر داخل کروایا گیا ہے. اور اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں جناب کہ ڈاکٹر شہباز گل کے خلاف بھی جو ہے وہ جو مقدمہ بلوچستان کے اندر درج ہو چکا ہے. تو اس وقت اس طرح کے حالات بنے ہوئے ہیں کہ جب پی ٹی آئی اسمبلیاں تحلیل کرنے جا رہی ہیں, معیشت کا برا حال ہے, تو اس وقت اب یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کسی نہ کسی طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑوانا چاہتے ہیں خان کو, جبکہ خان اپنی بات پہ قائم ہے. اور اس وقت ایک اور خبر آ چکی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور پرویز الہی اور مونس الہی سے اسپیکر پنجاب سلطان خان کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, کسی قسم کا پراپیگنڈا جو بھی ہو رہا ہے وہ جھوٹا ہے, ہم عمران خان کے لیے آخری حد تک جائیں گے اور عمران خان کے ساتھ ہم کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ اب تک کے تمام تر معاملات ہیں. اور یہ آرمی چیف کے حوالے سے مزید انفارمیشن جو آئی ہے میرے پاس وہ بھی رکھ دوں کہ آرمی چیف نے وہاں پہ خطاب بھی کیا ہے. تو یہ آفیشیلی تو پہلا خطاب ہے آصم منیر صاحب کا. انہوں نے کہا کہ ہم گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر سے متعلق بھارتی قیادت کے حالیہ غیر ذمہ دارانہ بیانات کا نوٹس لیتے ہیں. پاکستان کی مسلح افواج وطن عزیز کے دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار ہے. آرمی چیف نے کہا کہ دشمن کی کسی بھی مہم جوئی کا بھرپور جواب دیں گے. بھارت کبھی اپنے مضمون مقاصد میں کامیاب نہیں ہوگا. انہوں نے کہا کہ دنیا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیری عوام سے کیا گیا وعدہ پورا کرے. تو یہ ایک امید کی کرن ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پر عمل ہو, کیونکہ ہم نے بہت گناہ کر لیے, ہم نے بڑا ظلم کر لیا. ابھی بھی کشمیری بہت سارے میرے دوست ہیں انڈین آکوپائڈ کشمیر کے, تو وہ جب رابطہ کرتے ہیں تو وہ روتے ہیں, وہ کہتے ہیں آپ ہماری آخری امید ہیں, آپ کرکٹ کا میچ جیتے تو ہم جشن مناتے ہیں, آپ کے ہاں کوئی بھی خوشی ہو تو ہم اس میں سیلیبریٹ کرتے ہیں. ہم بھارت کو اپنا وطن نہیں مانتے, ہم پاکستان کو اپنا وطن مانتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا ہے. تو ہمیں بھی ان کے ساتھ اب کھڑے ہونا ہوگا. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.